अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ नूर जमान। आज के इस व्लॉग में हम पाकिस्तान के सियासी और माशी के जो हालात हैं इसके ऊपर अपना हम एनालिसिस पेश करेंगे। एक एक खबर को अलग अलग करके आप लोगों के सामने पेश करने वाले हैं। तो सबसे पहले बढ़ते हैं कि हुकूमत ने डीजल और पेट्रोल की कीमत में मजीद इजाफा करके डीजल की कीमत नई जो है 285 और पेट्रोल की कीमत जो है वो 274 तक जा पहुंच गया है। तो जब उन्होंने इस कीमत को बढ़ाया तो अवाम की जानिब से अब मरियम नवाज की जो पुरानी ट्वीट है इनको रिट्वीट रिट्वीट करवा कर इनको याद दिलाया कि जब यानी इमरान खान के दौर में जब पेट्रोल 112 तक जा पहुंचा था तो मरियम नवाज ने ज़मीन और आसमान को एक कर दिया था कि गरीब तबाह हो गया, बर्बाद हो गया, नालायक हुकूमत है, नाअहल हुकूमत है, और ये है और वो है। जो इसकी मुंह में आता था अपने ट्वीट के अंदर डालकर वो बिल्कुल बोलने लगता था। लेकिन अभी 274 285 तक कीमतें पहुंच गई है तेल की, लेकिन अब इनकी मुंह से कुछ भी निकालने वाला नहीं, क्योंकि अब इनकी हुकूमत है, इनको कुर्सी मिल गई, अब इनको आवाम से कोई गर्ज नहीं। हाँ, जब ये कुर्सी से दूर होते हैं तो फिर इनको आवाम की दर्द का भी पता होता है, तकलीफ का भी पता होता है, लेकिन जब ये आवाम की ऊपर सरबराही करने के लिए जब बैठ जाते हैं तो फिर ये सब कुछ भूल जाते हैं। ये इनकी खूबी है, आप इसको मान सकते हैं, और बिलखुसूसन शरीफ ख़ानदान के। दूसरी खबर जो है वो भी हुकूमत की जो अवाम दुश्मनी करने वाले जो मुख्तलिफ तरीक़ाकार ये अपनाते हैं इसके हवाले से देखिए। चीनी की कीमत जो इन लोगों ने इम्पोर्ट की है तो ये मई यानी नवंबर के महीने के शुरू में ये दरामदी कीमत पहुंच जाएगी। और ये वो वक्त को होगा जब यहाँ के शुगर मालिकान गन्ने की ख़रीदारी यानी गन्ने की फसल की ख़रीदारी करेंगे। तो ज़ाहिर सी बात है जब चीनी यहाँ पर इम्पोर्ट चीनी पहुंच जाएगी तो चीनी की कीमत कम हो जाएगी, तो ये किसान से गन्ना का फसल जो है वो बिल्कुल जिस तरह के इन्होंने गंदम की फसल खरीदी थी मुफ्त में, बिल्कुल इसी तरह ये अब गन्ने के साथ भी ये करने जा रहा है। लेकिन बदकिस्मती पाकिस्तानी अवाम की ये है कि जिस तरह हुकूमत नाअहल है, बिल्कुल इसी तरह इनकी अपोजिशन जो है वो भी हुकूमत से कुछ ज़्यादा कम नहीं है। अगर हुकूमत ने इन मामलात के ऊपर थोड़ी सी भी तवज्जो दी, अब चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी सियासी जमात है, इनको इसके ऊपर शोर शराबा करना चाहिए था, हुकूमत को ब्लैकमेल करना चाहिए था। लेकिन हुकूमत को भी पता है कि ये अपोजिशन जो है हमसे ज़्यादा नाअहल है, तो इनको बग़ैर किसी तकलीफ की, बग़ैर किसी खौफ के, बग़ैर किसी डर के ये अपने जो है मर्ज़ी से कीमतें बढ़ाते हैं। इनको कोई परवाह नहीं है, परवाह इनको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अभी इस मौजूदा वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा क़यादत है, ठीक है, वो अपने लीडर इमरान खान के लिए रिहाई के लिए कुछ करने के लिए तैयार नहीं, तो वो अवाम के लिए क्या करेंगे? वो अपने दीगर असीरान के लिए कुछ करने के लिए तैयार नहीं। शाह महमूद कुरैशी हो गया, जिस तरह डॉक्टर यास्मीन राशिद हो गई, उमर चीमा हो गया, जो बड़े बड़े इनके सियासी कीदी है, इनके लिए कुछ करने के लिए तैयार नहीं। हालांकि कल जो मामला पेश आया 9 मई, यानी ये जितनी भी मैंने आपके सामने सियासी कैदियों की जो बात की, ये 9 मई के वाक़यात में यानी 9 मई के मुकदमात में इनको जेल में रखा गया है। और 9 मई का जो हाल हुआ कल, एक गवाह जो था, जो एक यानी पुलिस वाला जो था, जो गवाही के लिए पेश किया गया था अदालत में, वो उस दिन छुट्टी पर था जिस दिन का उन्होंने दावा किया था। तो इसके ऊपर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत ने ना कोई प्रेस टॉक की, ना इसके ऊपर कोई बात की। अगर वो इसके ऊपर या इनके जो मिलिट्री कस्टडी में इनके जो कारकुन मारे गए, या इनको जिस वजह से भी इनको सख्त हालत में रख कर वो जो यानी वो फोत हो गए, इसके ऊपर अगर वो शोर शराबा मचाते तो हुकूमत के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा कर सकते थे। और इनके पास बहुत बड़ा मौका है, लेकिन पता नहीं ये बिल्कुल कंप्रोमाइज़ जैसे उठते बैठते हैं। हाँ, सिर्फ एक ही शख्स आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक्टिव नज़र आएगा और उसका नाम है शाहिद खटक। शाहिद खटक जिस दबन यानी जिस अच्छे अंदाज में वो अपनी पार्टी का और अपने इमरान खान का मुकदमा लड़ते हैं, अगर शाहिद खटक जैसे 10 लोग भी इस पार्टी में पैदा हो गए तो आप यकीन माने ये हुकूमत को नाक रगड़ाने के ऊपर मजबूर कर देगी। देखिए, शाहिद खटक वो MNA है या इमरान खान का वो कारकुन है, जब भी कॉल दी जाती है एहतजाज की तो ये अपने कारकुनान के साथ सबसे पहले पहुंच जाते हैं।
جب اسمبلی کی بات آتی ہے تو یہ بہترین انداز میں تقریر کرتے ہیں، وہاں پر بہترین انداز میں احتجاج کرتے ہیں، یا جب کسی ٹی وی شو پر جاتی ہے تو آپ یقین مانیں وہ جس لب و لہجے کے ساتھ اپنی پارٹی کا دفاع کرتے ہیں، اپنے ورکر کا دفاع کرتے ہیں، اپنے لیڈر عمران خان کی نظریے کا دفاع کرتے ہیں، تو اس کے سامنے بڑے بڑے صحافی جیسے منصور خان جو ہے وہ میرے کپتان کے حوالے سے جو انٹرو مارتا ہے، تو ان کی زیادہ تر فوکس عمران خان کو بیان کرنے کے اوپر تو ہوتا ہے، لیکن عمران خان کو اوپر کھڑی تنقید یعنی ان کو بدزن کرنے کے لیے یہ اس طرح کے انٹرو مارتے ہیں۔ لیکن کل یہ ان کو شو میں بیٹھا تھا اور جس انداز میں شاید خٹک نے منصور خان کو رگڑ دیا نا، تو یقین بانی منصور خان پھر کبھی بھی شاید خٹک کو اپنے شو میں نہیں بلائے گا جس انداز میں انہوں نے ان کے ساتھ کیا۔ تو یہ تو ہو گئی ان معاملات کے اوپر کہ اپوزیشن جو ہے وہ بالکل بھی احتجاج کی موڈ میں ابھی تک نظر نہیں آتے۔ دوسری بات جو ہے وہ ٹکٹوں کے حوالے سے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ٹکٹوں کا معاملہ چل رہا ہے، عمران خان نے اس کو کہا کہ آپ اس کو باہمی مشاورت کے ساتھ بیٹھ کر اس فیصلے کو حل کریں، لیکن جب آپ ایک طرف عرفان سلیم کو دیکھتے ہیں جن کا اپنی پارٹی کے لیے جو خدمات ہیں، جو قربانیاں ہیں، اور دوسری طرف پھر آپ مرزا افریدوں کو دیکھیں گے، تو پھر پی ٹی آئی کی جو ورکر ہے اس کا گلہ ضرور بنتا ہے کہ آپ عرفان سلیم کو چھوڑتے ہیں اگر، اور دوسری طرف مرزا افریدی کو ٹکٹ دیتے ہیں۔ اگر علی امین گنڈاپور یا ان کا گروپ یہ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ اگر ہم نے مرزا افریدی کو یہ ٹکٹ نہیں دیا تو ہزار ارکان دوسرے پارٹی والے خریدیں گے، تو خریدیں، اگر وہ لوگ ان کو خریدتے ہیں تو خرید لیں۔ عمران خان تو ایک اصول اور ایک نظریے کے اوپر کڑا ہے، وہ سیٹوں کے لیے تو کڑا نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم وہاں پر پہنچ کر کچھ بڑا کارنامہ کرنے والے ہیں تو بڑا کارنامہ تو آپ لوگ سے ہونا ہی نہیں ہے۔ جو پہنچے ان نے کیا کیا؟ ابھی تک کچھ بھی نہیں کیا، اور جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ چاہتا ہے وہ وہی بات ہوتی ہے۔ اور اس سے پہلے آپ نے مرزا افریدی کو پہنچایا تھا تو ان نے وہاں پر کیا کیا؟ ماں سوا صرف اور صرف اپنی ذاتی مفاد کے علاوہ انہوں نے اگر پارٹی کے لیے، پارٹی کو بھی چھوڑا، اگر پاکستانی عوام کے لیے کچھ کیا ہے تو آپ وہ بتا دیں۔ لیکن اگر اسی طرح کے طرز عمل کے اوپر پاکستان تحریک انصاف چلتی رہی تو ان کی بھی درگت دوسری جماعت سے بری ہونے والی ہے اگر ان لوگوں نے اپنی اصلاح نہیں کی۔ تیسری خبر جو ہے وہ بہت افسوسناک ہے۔ کراچی سے کٹا جانے والی جو بس تھا یا وین تھا، وہاں کلات میں اس کے اوپر مسلح افراد نے حملہ کر دیا، اور ابھی تک جو اطلاعات ہے اس کے مطابق 3 لوگوں کو مار دیا گیا ہے، اور 7 لوگ جو ہے ابھی تک زخمی ہیں اور ان کو اسپتال تک پہنچا دیا ہے۔ تو ایک طرف ہم سیاسی بحران کا شکار ہیں، دوسرے ہم معاشی طور پر بھی دن بدن جو ہے ڈوبتے چلے جا رہے ہیں، تیسری جو ملک کے اندر امن و امان کا صورتحال ہے وہ بھی دن بدن بگڑتا چلا جا رہا ہے۔ تو میرے خیال میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، جو اکابرین ہیں، فیصلہ ساز ہیں، ان کو اب اس ملک کے بارے میں سوچنا چاہیے، لوگوں کو سپیس دینا چاہیے تاکہ اس ملک کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ خوش اسلوبی کے ساتھ حل ہو جائے۔ اور پاکستان کے اندر صرف حکمرانی مسئلہ نہیں ہے، اس کے علاوہ بھی پاکستان کے مسائل دن بدن بڑھتے چلے جا رہے ہیں، لوگوں کی آبادی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تو میرے خیال میں ہم سب کو اپنی ملک کی بارے میں سوچنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ وسلام۔